Assalamu alaikum students. Very happy good morning. Very pleasant weather is here in Lahore. Here is raining. How are you all? कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं? Can you hear my voice? आपको मेरी आवाज़ आ रही है? Yes students. I'm waiting for you. Okay, thank you. Just okay. Okay. Nice. You can hear my voice. Thank you so much. Okay, thank you dear. ओके चलिए मुझे ये बताएं कि जबकि हमारे अभी शुरू हुए हैं लेक्चर्स स्टार्ट हुए हैं जो मैं आपको पैराग्राफ राइटिंग करवाना शुरू हुई हूँ सेकेंड ईयर उससे रिलेटेड जो है आप लोगों के रिलेटेड जो है आप लोगों ने अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो आता है आप लोगों को अनएम्प्लॉयमेंट करवा जी अनएम्प्लॉयमेंट करवा दिया मैंने आपको नहीं रवैया में अभी जो पैराग्राफ आप लोगों को करवा रही हूँ मैं उसमें अनएम्प्लॉयमेंट करवा दी या नहीं करवा दिया राइट ओके फिर एनर्जी क्राइसिस हम कर लें आज एनर्जी क्राइसिस नहीं करवाया ना मैंने आप लोगों को ओके राइट इट्स अपलोडिंग अपलोड हो रहा है आप लोगों का लेक्चर जैसे ही होता है तो मैं आप लोगों को स्टार्ट करवा देती हूँ आई थिंक यू कैन वॉच नाउ यू कैन सी नाउ द लोड शेडिंग और एनर्जी क्राइसिस जी ओके थैंक यू सो मच फॉर योर कोऑपरेशन डियर अच्छा जी एनर्जी और लोड शेडिंग एनर्जी क्राइसिस आप लोगों को मैंने पहले भी कहा था कि बच्चों साथ साथ पढ़ना शुरू कर दें मैं बिल्कुल ये ना सुनूं कि मैडम अभी हम लोग पढ़ नहीं रहे हैं अभी जो है हम ईद के बाद पढ़ेंगे ईद के तो ईद से पहले का आज कल फ्राइडे है कल ऑफ होगा आप लोगों का ठीक है लेकिन फ्राइडे को आप लोगों का ऑफ है सैटरडे और संडे ऑफ है सैटरडे की इंशाल्लाह ईद होगी और संडे ईद का थर्ड डे सेकेंड डे होगा और थर्ड डे मंडे है और मंडे को हम फिर एक साथ होंगे ईद के तीसरे दिन और फिर से हमारी जो है वो होंगी क्लासेस होंगी ठीक है सेकेंड ईयर की तो मेरे ख्याल से मेरे साथ है मंडे को होती है क्लास 2 to 3 आपकी लेनी है मैंने ठीक है हो गया ये क्या बात हुई भला क्या बात हुई भला हाँ इनका थर्ड डे होगा तो हम कौन सा आपको कॉलेज बुलाने हैं घर बैठ के तो क्लासेस लेनी है आप लोगों ने हाँ इनकी 3 दिन होते हैं लेकिन आप आपके जो फेवरेट लीडर साहब हैं उन्होंने ही दिए हैं गवर्नमेंट ने अनाउंस किए हैं ये वाली हॉलीडेज तो हमने थोड़ी ना की हैं
हम लोगों ने तो खुद कॉलेज आना है भैया, आप लोग तो कॉलेज नहीं आएंगे, आप लोग तो अपने अपने घरों में ही होंगे, सिर्फ आप लोगों ने लेक्चर ही अटेंड करने हैं और हम लोगों ने यहाँ पर आना है कॉलेज। कॉलेज आके हमने लेक्चर डिलीवर करने हैं। हाँ जी, बिल्कुल इस दफ़ा जो है बिल्कुल संडे तक छुट्टियाँ हैं, मंडे को हर जगह पे ही होना है। ऑफ़िशियली है ना, सारे बैंक खुल जाएँगे, हर चीज़, बल्कि आप लोग अब कॉलेज आने की भी तैयारी कर लें। वो ये कह रहे हैं कि सितंबर से ही 1 सितंबर से ही जो है वो कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ दोनों हो जाएँगी। ये जो घर में आराम पसंदी की आते हैं ना ऑनलाइन क्लासेस लेने की, ये खत्म करें अब आप लोग। हाँ, वीक की छुट्टियां सोच रहे थे, क्यों सोच रहे थे, चलें जी आ जाए अब लेसन की तरफ। छुट्टियां जो हैं वो कल से होंगी ना, आज आपका लास्ट वर्किंग डे है। ठीक है, आज लास्ट वर्किंग डे है। टुमारो विल बी हॉलीडे। कल जो है हज का दिन है, योम अरफा कहते हैं इसको। ठीक है, कल हज का दिन है। हज वैसे आज है, सऊदी अरेबिया में एक दिन पहले होता है ना, सऊदी अरेबिया में आज हज है, लेकिन पाकिस्तान के लिहाज से 31st को बनता है, 31 जुलाई को हज का दिन। ठीक है, योम अरफा का दिन जो है वो कल बनता है और कल का रोज़ा बनता है हम लोगों का। ठीक है, तो वैसे तो सऊदी अरेबिया वाले, कुवैत वाले, दुबई वाले, ओमान वाले, लंदन वाले, वो सबका सऊदीया के साथ ही होती है। ईद उनकी एक दिन पहले होगी हमसे। ठीक है, कल हमें योम अरफा की छुट्टी है, हज की। ठीक है, पाकिस्तान में कल हज का दिन बनता है, लेकिन हम लोगों को फिर छुट्टी होगी क्योंकि सऊदी अरेबिया में कल ईद होगी, कुवैत में ईद होगी, सऊदी अरेबिया में, दुबई में, ओमान में, कल हर जगह पर ईद होगी। तो इस वजह से कल फ्राइडे का ऑफ दे दिया उन लोगों ने। ठीक है, और सैटरडे संडे जो है वो ईद के दिन है, और मंडे जो है वो थर्ड डे बनता है, लेकिन थर्ड डे जो है वो आप लोगों के लेक्चर्स होंगे। हाँ जी, बिल्कुल, आज एक ही होता है, लेकिन सऊदी अरेबिया में और डे पे है ना, यानी होना तो उधर ही है बेसिकली। ठीक है, आप लोग लगा के देखना ना आज, तो आप लोगों को देखेंगे वहाँ पे आज गुलाफ काबा भी चेंज होना है। बच्चे तो कभी दिल भरता बच्चों का छुट्टियों से, स्टूडेंट्स का कभी दिल नहीं भरता छुट्टियों से। मार्च से छुट्टियां हुई हैं बच्चों को, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त। अगस्त आने वाला है ना, 5 महीने हो गए आप लोगों को छुट्टियों से। दिल भरा आप लोगों का? अभी भी नहीं भरा। मेरी भी जो भाई की बेटी डॉक्टर बन रही है, वो भी कहती क्या है, इतनी बस 100 ही छुट्टियां हुई हैं हम लोगों को तो। ये क्या बात हुई? मैंने कहा ये क्या बात हुई, कॉलेज आने की, अब यूनिवर्सिटी जाने की आप लोग तैयारी करें। रात को चेंज हो गया गुलाफ़े काबा? नहीं नहीं, अभी आज चेंज होता है गुलाफ़े काबा, तो दिन में चेंज होता है। हज वाले दिन होता है चेंज। देखिएगा जरा, मुझे बताइएगा कंफर्म। रात को तो नहीं हुआ मेरे ख्याल से चेंज, दिन में होता है। अच्छा, ओहो, मैंने तो देखना था। पैकेज बेटा, असल में यही बात है कि इंटरनेट ज़्यादा यूज़ हो रहा है ना आप लोगों का। उसमें यही चीज़ है कि फिर अब क्या किया जा सकता है, मुझे बताएं। इसी तरह से यह पैकेज जो है वो जारी सी बात है, वेबिनार जो है एक स्ट्रॉन्ग जो है वेबिनार है, इसके लिए तो ज़रूरत होती है फिर। एनी हाउ, लोड शेडिंग की तरफ क्लास हम लोग आते हैं। ठीक है, लोड शेडिंग है क्या? एनर्जी क्राइसिस भी इसको कहते हैं और लोड शेडिंग भी कहते हैं। ठीक है, लोड शेडिंग, एनर्जी क्राइसिस। अगर कभी आपको पैसेज आए लिखने के लिए एनर्जी क्राइसिस के बारे में, ठीक है, यहाँ भी लोड शेडिंग के बारे में, तो आप लोगों ने एनर्जी क्राइसिस को ये नहीं कहना पता नहीं एनर्जी क्राइसिस क्या लिखे हुए हैं। ठीक है, बल्कि आप लोगों ने यही समझना है कि एनर्जी क्राइसिस जो है वो लोड शेडिंग ही है। ठीक है, हाँ, लोड शेडिंग बहुत ज़्यादा है, इसीलिए मैंने ये करवा दिया टॉपिक आप लोगों को। हाँ, मैंने कहा चलो आज मौज मौजे कर लें।
ठीक है। आज बच्चे एक दूसरे के भी मैसेज पढ़ने क्या याद करेंगे। सेकंड ईयर ने वैसे मुझे इस लिहाज से कभी तंग नहीं किया। मैं असल में प्राइवेसी क्यों लगाती हूँ भला, इसलिए लगाती हूँ कि आप लोग पता क्या करते हैं, बच्चे जो हैं, आप लोग करते हैं कि जी ये करना शुरू कर देते हैं, एक दूसरे की बातों पे कमेंट्स करना शुरू कर देते हैं, बजाय कि जो रिलेटेड बात हो रही है, जो टॉपिक आप लोगों को पढ़ाया जा रहा है, आप उससे बात नहीं करते, बल्कि आप लोग अपने ही तौर पर जो है वो बात करना शुरू कर देते हैं। बहुत अच्छे से आता है लोड शेडिंग के, आपको तो सारे डिसएडवांटेजेस पता होंगे, एडवांटेज तो कोई होता नहीं है लोड शेडिंग का। ओके। द प्रोस्पेरिटी ऑफ अ कंट्री इज डायरेक्टली लिंक्ड विद द सप्लाई ऑफ एनर्जी। कहते हैं प्रोस्पेरिटी क्या है कंट्री की, इज डायरेक्टली लिंक्ड, ये डायरेक्टली लिंक करती है विद द सप्लाई ऑफ एनर्जी, एनर्जी की सप्लाई से। द लोड शेडिंग हैज अफेक्टेड आवर कंट्री बैडली। लोड शेडिंग ने जो है इफेक्ट किया है हमारे मुल्क को बहुत बुरे तरीके से। देख लेंगे आप लोगों की ही जो है रिप्रेजेंटेटिव है सारी स्टेटमेंट्स। इट हैज़ डिस्टर्ब्ड आवर इकोनॉमिक सोशल एंड कल्चरल बैडली। कहते हैं इसने हमारी इकोनॉमिक लाइफ को भी, ठीक है, सोशल लाइफ को भी और कल्चरल लाइफ को भी बैडली जो है वो उसको डिस्ट्रॉय करके रख दिया है। वी डोंट हैव इनफ इलेक्ट्रिसिटी ड्यू टू फ्लोइंग रीजंस। कहते हैं हमारे पास जो है वो एनर्जी ज़्यादा नहीं है इन रीजंस की वजह से, कुछ रीजंस हैं, ठीक है। फेलियर टू द बिल्ड मोर डैम्स। कहते हैं हम फेल हो चुके हैं, नाकाम हो चुके हैं ज़्यादा ज़्यादा डैम बनाने के लिए। फेलियर टू क्रिएट एनर्जी बाय मींस ऑफ न्यूक्लियर रिएक्टर्स। न्यूक्लियर रिएक्टर्स नहीं है हमारे पास, उसमें भी बनाने में फेल हो चुके हैं। डिमांड इज़ मोर देन सप्लाई। डिमांड बढ़ चुकी हुई है और सप्लाई कम हो चुकी हुई है। अच्छा जी, वो क्या कहते हैं जी, कहते हैं ये कि अब डिमांड इज़ मोर देन सप्लाई, सप्लाई से ज़्यादा डिमांड उसकी है। आप ये देखें कि हमारे भी जो है, अगर मैं अपने ही घर का हिसाब लगाऊँ, ठीक है, व्हेन आई वर इन माय चाइल्डहुड, तो ज़ाहिर सी बात है एसी था हमारे घर में, ठीक है। एसी तो शुरू में मेरे फादर जो है वो कुवैत में रहा करते थे, तो कुवैत से हमारे घर एसी आ गया हुआ था, जब पाकिस्तान में कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता था एसीज का, ठीक है। लेकिन ये विंडो एसी हुआ करते थे उस ज़माने में, ये स्प्लिट एसी नहीं हुआ करते थे। तो एसी हुआ करता था, लेकिन हम बहन भाई सारे एक ही कमरे में, छोटे होते थे सबके सभी, तो मेरे फादर कुवैत में होते थे, ठीक है। तो मतलब थी सारा कुछ। अब क्या होता था उस ज़माने में, जब हम लोगों ने 2-3 पंखे चला के माशाल्लाह 8 कमरों का घर है था हमारा, अभी भी है वही घर है। तो क्या होता था कि 6 बहन भाई हम लोग होते थे, तो क्या होना कि अम्मी ने कहना कि एक ही कमरे में बैठो, ठीक है, और इधर ही बैठ के मेरे पास पढ़ो, ओके। तो उधर ही बैठ के हम लोगों ने पढ़ना, यानी कोई इस तरह का, और टीवी हमारा होता था हमारे घर में, लेकिन हमारे लगाने की इजाज़त नहीं होती थी कि हम लोग लगा लें, ठीक है। सिर्फ पढ़ना है तो पढ़ाई ही करनी है, ठीक है। आई एम द लास्ट वन एट माई होम, तब तो मैं बहुत छोटी होती थी, नर्सरी में, प्रेप में, इस तरह से। और बाकी बड़े भाई माशाल्लाह, बड़े बहन भाई कॉलेज लेवल तक के होते थे, स्कूल लेवल, मैट्रिक, 9th 10th, इस तरह से। तो क्या होता था कि अम्मी कहती थी बाकी पंखे बंद करो, एक ही पंखे के नीचे आके बैठो, ठीक है। तो क्या होता था कि तब इस तरह के कॉन्सेप्ट थे, ठीक है। अभी पता क्या होता है, हर बच्चे को अलग-अलग कमरा चाहिए, अलग-अलग पंखा चाहिए, हर मतलब बिजली की तब बचत करवाई जाती थी। हम लोगों को ये ट्रेनिंग में हमारी होता है, ठीक है, कि जहाँ से उठ के जाना है लाइट ऑफ करके जानी है, फैन ऑफ करके जाना है, फालतू चीज़ें नहीं चलानी। लेकिन अब बच्चों ये नहीं होता, अनफॉर्चुनेटली। और बहुत अफ़सोस के साथ मुझे ये कहना पड़ा कि अब नहीं होता, ठीक है। तब क्या था, हम आपस में बहन-भाई थे ना, ठीक है, हम लोग का वो सारे मामला ठीक चलते थे। अब क्या है, अब मेरे बड़े भाईजान तो ख़ैर कुवैत में अपनी फ़ैमिली के साथ सेटल हैं, छोटा यूके में भाई सेटल हैं मेरे। तो जो एक भाई यहाँ पर रहते हैं, अब उनके बच्चों के साथ क्या मसाइल हैं कि सबको अलग-अलग कमरा चाहिए। अब हमारा एक ड्राइंग रूम में अलग एसी है, बाबा के रूम में अलग एसी है, मामा-बाबा के, ठीक है, ऊपर भाई-भाभी का अलग है, मतलब। और एक वो है जो गेस्ट रूम में, मतलब कोई आए, अगर कुवैत से आए या हमारे घर ही कोई आ जाए, 4 एसी हैं,
اب یہ دیکھیں جہاں پر ایک اے سی ہوا کرتا تھا اب اسی گھر میں 4 اے سی ہیں. ٹھیک ہے، پہلے ایک ہی فریج ہوا کرتا تھا، لیکن میں اپنے گھر کی مثال آپ کو دے رہی ہوں، لیکن اب 3 فریج چلتے ہیں ہمارے گھر میں. ٹھیک ہے، مطلب 2 تو چلتے ہی ہیں نا، روٹین میں 2 چلتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ایک جو ہے وہ مہمان آ جائیں یا عید پہ اب جس طرح سے چلیں گے، تو یہ ساری صورت حال ہے کہ سپلائی جو ہے، میں اصل میں بتانا چاہیے ڈیمانڈ از مور دین سپلائی. ڈیمانڈ جو ہے وہ زیادہ ہوگی ہے سپلائی سے. ٹھیک ہے، ایک گھر میں، یہ تو صرف میں اپنے گھر کی بات بتا رہی ہوں نا، لیکن میں اپنے نیبرہڈ کی بھی بات لوں تو ظاہر سی بات ہے ان کے بچوں کی بھی شادیاں ہوگی آگے سے. ایک گھر میں جہاں ایک فیملی رہتی تھی اب وہاں پر 3 3 فیملیز رہتی ہیں. تو ظاہر سی بات ہے اگر ہمیں اے سی چاہیے تو ان کو بھی چاہیے اے سی. ٹھیک ہے، اگر ہمیں کولر چاہیے تو ان کو بھی کولر چاہیے. ٹھیک ہے، تو اس وقت اگر 4 اے سی ہیں تو 3 کولر بھی ہیں ہمارے گھر میں. ٹھیک ہے، تو وہ ساری چیزیں کیا ہے کہ پہلے ظاہر سی بات ہے پھر بل بھی تو اسی حساب سے آنا ہے نا، کیونکہ سب کو چاہیے، سب کو اپنی علیحدہ چیز چاہیے بھائی، ہمارے پاس تو ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، اب کیا ہے لڑائی کیا ہوتی ہے کہ بھائی میرے بابا جو ہیں وہ ہارٹ پیشنٹ ہیں، تو ان کو کیا ہوتا ہے کہ ان کو اپنے حساب سے اے سی چاہیے. کبھی ان کو کولنگ کم چاہیے ہوتی ہے، کبھی زیادہ چاہیے ہوتا ہے، کبھی وہ بند کر دیتے ہیں جی اب کیا ہے چلتا نہیں رہنے دیتے، یہ نہیں کرتے وہ نہیں کرتے، اس وجہ سے جی علیحدہ اے سی چاہیے. دوسرے روم میں بھی چاہیے اے سی. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، نہیں نہیں مقابلہ سخت نہیں ہے، ایکچولی ضرورت ہے. ضرورت ہے، میں تو یہ کہوں گی کہ ضرورت ہے. جب آپس میں بہن بھائی ہوتے ہیں نا، تو چھوٹے چھوٹے جب ہوتے ہیں سب ان میرڈ ہوتے ہیں تب اور چیزیں ہوتی ہیں، لیکن جب میرڈ ہوتے ہیں نا تب تو ٹوٹلی چینج ہو جاتی ہے لائف. ٹھیک ہے، تو اس میں وہ کہتے ہیں ڈیمانڈ از مور دین سپلائی. ایک گھر میں ہی بہت ساری جو ہے وہ، اور کیا ہے جی ایک پنکھا چل رہا ہے، سب نے یہ نہیں کہنا کہ ایک پنکھے کے نیچے آ کے بیٹھ جائیں. اللہ معاف کر دے، سارے پاکستان کی بجلی ہمارے گھر ہی نہیں آ جاتی. ایسی بات نہیں ہے، شالامار ہاسپٹل میں آتی ہے سارے پاکستان کی بجلی، جہاں پہ لائٹ جائے تو فوراً آ جاتی ہے دوبارہ. نہیں چیزیں ہیں لیکن وہ کم کم ہی یوز ہوتی ہیں. اب یہ تو نہیں کہ ہم 4 اے سی ہر وقت ہی لگا کے بیٹھے رہتے ہیں، کولر ہر وقت ہی لگا کے بیٹھے رہتے ہیں، ایسے تھوڑی نا ہوتا ہے. نہیں فری کا نہیں ہے، بہت بل آتا ہے، لیکن پھر کیا کریں آپ، بل آتا ہے تو دیتے ہیں بل بھی ہم لوگ. نہیں نہیں آپ لوگ کو اس وجہ سے بھائی میں آپ کو بتا رہی ہوں ہم ہر ٹائم ساری چیزیں نہیں چلا کے بیٹھے رہتے. 2 میٹر لگوائے ہوئے ہیں ہم لوگوں نے. نہیں کوئی بھی نہیں ہے وابڈا میں، کیا ہو گیا آپ لوگوں کو؟ بالکل بھی ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہم لوگ ساری چیزیں بہت سوچ سمجھ کے یوز کرتے ہیں. ہاسٹل کے روم میں بھی 6 فینس ہیں. اوکے جی، میں صرف یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ سپلائی از لیس دین دا ڈیمانڈ. ٹھیک ہے، ڈیمانڈ از مور دین دا سپلائی. وی شوڈ بلڈ مور ڈیمس ٹو اوور کم دا کرائسس آف فلوڈ شیڈنگ. کہتے ہیں ہمیں ڈیمس بنانے چاہیے. یہ دیکھیں ڈیم بنانے کے لیے آئے تھے مسٹر ثاقب صاحب، پتہ نہیں کون ہے وہ ثاقب صاحب، وہ بھی تشریف لے گئے ہوئے ہیں یہاں سے. حد ہی ہو گئی ہے، ویسے پیسے اکٹھے کر کے تو لے گئے ہوئے ہیں، اس ڈیم پہ کوئی بھی کام نہیں ہوا. We must use electricity economically in our homes, offices and public places. ٹھیک ہے، ہمارے لیے آ گیا کہ اکنامکلی یوز کرنا چاہیے ہومس میں، آفیسز میں اور پبلک پلیسز پہ. وابڈا میں بھی ایک بندہ ہونا چاہیے، لیکن میرے خیال سے ہاسپٹلس میں ہونا زیادہ ضروری ہے. وابڈا میں بھی ہونا چاہیے ویسے تو، جس ڈپارٹمنٹ میں جائیں کام نہ ہو رہا تو کہتے ہیں ہمارا کوئی یہاں پہ ملنے والا ہونا چاہیے تھا. کوئی وابڈا میں ہو تو بندہ اے سی تو سکون سے چلا لے. باقی ہمارے ایک جانے والے تھے، ان کے گھر جو ہے نا وہ ان کو ملا ہوا تھا وابڈا کی، وہ انکل جو تھے وابڈا میں ہی تھے. تو مطلب ملنا جلنا اتنا نہیں ہے، لیکن جب ہم ان کے گھر گئے ان کے ہر کمرے میں اے سی چل رہا تھا، اور انہوں نے ایون اپنے کچن میں بھی لگوایا ہوا تھا. اور سارے بچے اٹھ کے بھی چلے گئے ہیں تو ایسے در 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 چلتے جا رہے ہیں. میں حیران، میں نے کہا ہو اللہ، وہ یہ کہ بل ہی نہیں آنا تھا وابڈا والوں کو نا. تو اس وجہ سے ایک بات یہ، اور دوسرا یہ ہے کہ یہ جو گورنمنٹ امپلائی ہوتے ہیں، جو آرمی میں ہوتے ہیں، آرمی والوں کو بھی لائٹ فری ہوتی ہے. میرے کزنس ہیں آرمی میں، میجر ہیں، کرنل ہیں، ان کے گھر میں بھی جائیں ہر کمرے میں سکون سے اے سی لگا ہوا ہوتا ہے. لیکن خیر اللہ کا شکر ہے ہمارے شالامار میں بھی ہر کلاس روم میں لگا ہوتا ہے، فیکلٹی آفس میں ہر جگہ پہ اے سی چل رہے ہوتے ہیں.
We must use electricity economically in our homes, offices and public places. Okay जी. हाँ उनको बिजली बिल्कुल फ्री होती है. Okay जी. Electric energy is of utmost importance for the survival of modern life. The prosperity of a country is directly linked with the supply of energy. Electricity is needed in every sector of modern life. कहते हैं modern life में हर sector में जो है वो बिजली चाहिए होती है, ठीक है. वापडा में भी, वापडा का हॉस्पिटल भी है यहाँ पर, लाहौर में तो है वापडा का हॉस्पिटल भी. आप लोग अप्लाई कर सकते हैं वहाँ पर वापडा हॉस्पिटल में. अगर हो गया तो फिर तो आप लोगों की मौजें होंगी. अच्छा पास करें शालामार की बुराइयां ना करें मेरे सामने. अच्छा मैं खुद एसी में बैठी हुई इस वक्त. ओके. The working of the railway, hospitals, business centers entirely depend on electricity. Without electricity, our farms and industry will stop reproduction. Our houses, okay, कहते हैं कि हमारे जितने भी रिप्रोडक्शन हाउसेज हैं, फार्म्स हैं, इलेक्ट्रिसिटी है, इंडस्ट्री है, वो बिल्कुल रुक जाएगी अगर बिजली रुक जाएगी तो. ठीक है. ओके. और हाउसेस कहते हैं हमारे घर, ट्रेड सेंटर, रोड, स्कूल्स, कॉलेजेस विल टर्न इनटू ग्रेवयार्ड. कहते हैं वो बिल्कुल कब्रिस्तान बनकर रह जाएंगे. इट इज अनफॉर्चुनेट दैट प्रोडक्शन ऑफ सच अ वाइटल थिंग इज इनसफिशिएंट. कहते हैं बहुत ज़रूरी चीज़ है, वाइटल थिंग है, लेकिन इनसफिशिएंट नहीं होनी चाहिए, नाकाफ़ी नहीं होनी चाहिए, ठीक है. बदकिस्मती से इसकी प्रोडक्शन जो है वो कहते हैं नहीं हो रही. हमारे हाउसेस जो हैं, ट्रेड सेंटर्स जो हैं, रोड्स हैं, स्कूल हैं, कॉलेजेस जो हैं, वो अगर ये बंद हो गई इलेक्ट्रिसिटी तो बिल्कुल सब के सब ग्रेवयार्ड हो जाएंगे. ऑफ कोर्स हर चीज़ करने के लिए हमें जो है इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत है. अब ये देख लें ऑनलाइन क्लासेस के लिए इलेक्ट्रिसिटी कितनी ज़रूरी है. इंटरनेट चल रहा है, वाईफाई चल रहा है, मोबाइल्स जो हैं वो चार्जिंग हो रहे हैं, लैपटॉप चार्ज हो रहे हैं. अगर यही सारी चीज़ें नहीं होंगी इलेक्ट्रिसिटी से तो ऑनलाइन क्लासेस किस तरह से होगी. बहुत दूर हम लोग नहीं जाते, ऑनलाइन क्लासेस ही की बात ले लेते हैं. इस तरह से स्कूल्स में भी चाहिए होती है, कॉलेजेस में भी चाहिए होती है, रोड्स पे भी चाहिए होती है. ट्रेड सेंटर्स तो चलते ही इस पे हैं, ठीक है. हमारे जो ट्रेड सेंटर्स हैं और हाउसेस में भी ज़ाहिर सी बात है हर चीज़ तो बिजली पे आजकल काम कर रही है, हर चीज़ बिजली पे चलती है, ठीक है. बिजली से याद आ गया मुझे हर चीज़ से कि वो ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन भी है हमारे घर में अब, तो वो भी चलती है. वाक़ई कितनी बिजली इस्तेमाल होती है. Okay, the production of electricity is far less than the growing need of our times. आर इंडस्ट्रीज लिखा हुआ है, पता नहीं, फॉर्म इंडस्ट्रीज. द प्रोडक्शन जो है इलेक्ट्रिसिटी की इज फॉर लेस देन द ग्रोइंग नीड्स ऑफ आर फॉर्म इंडस्ट्रीज. नहीं फॉर्म्स नहीं है, कुछ और, पता नहीं क्या लिखा हुआ है. मिल्स एंड फैक्ट्रीज. द पॉपुलेशन ऑफ आवर कंट्री इज ग्रोइंग एट अ वेरी रैपिड रेट. कहते हैं आबादी बहुत तेजी से बढ़ी है. जिस तरह से मैंने आपको बताया कि हमारे घर में पहले और तरह का हिसाब था, सेटअप था, अब और तरह का हो गया. द प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी फॉर लेस to meet the increasing needs to our future. कहते हैं प्रोडक्शन जो है इलेक्ट्रिसिटी की इज फॉर लेस टू मीट टू इंक्रीजिंग नीड्स ऑफ आवर फ्यूचर. के बहुत मुश्किल है कि फ्यूचर लाइफ में जाके ये इलेक्ट्रिसिटी जो है प्रोडक्शन इसकी जो हो वो कम हो जाए. द रिजल्ट इज दैट वी हैव टू रिसोर्ट टू लोड शेडिंग इन कंट्री. के अभी जो है द रिजल्ट इज दैट वी हैव टू रिसोर्ट टू लोड शेडिंग इन कंट्री. के हमें जो है वो दोबारा से करने की ज़रूरत है इसमें. Yeah? द लोड शेडिंग हैज़ अफेक्टेड आवर कंट्री बैडली. कहते हैं लोड शेडिंग ने हमारी मुल्क को बुरी तरह से जो है इफेक्ट किया है. इट हैज़ डिस्टर्ब्ड आवर सोशल इकोनॉमिक एंड कल्चरल लाइफ बैडली. इससे हमारी सोशल इकोनॉमिक और कल्चरल लाइफ को बुरी तरह से मुतासर किया. द इंडस्ट्री एंड बिजनेस ऑफ द कंट्री कम टू a half during the prolonged hours of load shedding. कहते हैं इंडस्ट्री में और बिजनेस लेवल पर मुल्क में वो जो है बहुत मुश्किल हो गया है, प्रोलॉन्ग्ड हो गया है. लोड शेडिंग के जो आवर्स हैं वो लंबे से लंबे ही होते जा रहे हैं. द हॉस्पिटल्स एंड द मेडिकल एजुकेशनल सेंटर्स सफ़र अ लॉट. और एजुकेशन मेडिकल
ایجوکیشنل سینٹرز جو ہیں اور ہاسپٹلز جو ہیں لائک لیبز ہو گئی اور جو آپریشن تھیٹرز ہو گئی یہ بری طرح سے متاثر ہو گئے ہیں. ایوری تھنگ سفرز الوٹ, بہت سب کو اجولٹ کہتے ہیں, سب کو ایک دھچکا لگا ہے. دا ہول اسٹریم آف لائف اسٹاپس, اور تمام کی تمام جو ہے ایک لائف جو ہے وہ اسٹاپ ہو کر رہ جاتی ہے. سچ اے تھنگ از ناٹ پاسبل اف وی ہیو insufficient supply of power. کہتے ہیں سچ اے تھنگ از ناٹ پاسبل, یہ ممکن ہی نہیں ہے اف وی ہیو sufficient supply of power, اگر ہمارے پاس sufficient supply of power ہوگی تو. ٹھیک ہے, اب یہ لوگ کہتے تھے کہ جی چائنا آئے گا, چائنا یہاں پر لائٹ بنائے گا. آپ کو پتا ہے آفٹر کرونا امریکہ میں کچھ نہیں رہ گیا. ٹھیک ہے, اس کا فال ڈاؤن شروع ہو چکا ہوا ہے امریکہ کا, اور چائنا جو ہے ہی ریز لائک کا سپر پاور. ٹھیک ہے, سپر پاور بن گیا ہے جو چائنا ہے, کیونکہ اکنامک لیول پر اکنامی جو ہے کسی کی بھی اتنی تیزی سے ہائی نہیں ہو رہی جتنی چائنا نے. ابھی سب کی صفر پہ ہے, جتنی بھی اکنامک ہے نا, پاکستان کی ہو گئی, آل ان دا ورلڈ سب کی زیرو پہ, ابھی کہیں کچھ بھی نہیں ہے. چائنا از دا اونلی کنٹری جس کی 4-5% تک ریز ہوگی اکنامک جو ہے اس کی انڈسٹری. یہ دیکھ لیں آپ لوگ. اور پھر ہم لوگ اگر کہیں کہ چائنا نے یہ سارا کچھ جو ہے سپر پاور بننے کے لیے خود سے ہی شروع کیا ہے, تو پھر یہ بات غلط نہیں ہوگی میرے خیال سے. ٹھیک ہے, کیونکہ پہلے سب یہی کہتے کہ چائنا نے جان بوجھ کے یہ سارا کچھ کیا ہے. یہ جو وائرس ہے, کرونا وائرس ہے, یہ ہیومن میڈ وائرس ہے. ٹھیک ہے, یہ بنایا اصل میں ہیومن نے ہی ہے, لیکن یہ بات ماننے میں نہیں آ رہی تھی. لیکن پھر وہ یہ کہتے کہ چائنا میں صرف ایک ہی جو ہے وہ پروونس میں کیوں ہوا, ووہان میں کیوں ہوا تھا, باقی سب جگہوں پہ کیوں نہیں ہوا. پھر ووہان والوں سے آتے گئے دوسری جگہوں پہ, پاکستان نے بالکل جو ہے یہ اپنی جو ہے یہ اپنی باؤنڈریز جو ہیں, پاکستان کی باؤنڈریز ان کو سیل نہیں کیا. باہر سے لوگ آتے گئے آتے گئے آتے گئے. ایران سے بیسکلی فرسٹ جو آیا تھا نا, وہ ایران سے آیا تھا اور کراچی میں آیا تھا اینڈ آف دا فیب کے اینڈ پہ, جبکہ دسمبر میں یہ سٹارٹ ہو چکا تھا پورے آل ان دا ورلڈ. ٹھیک ہے, پھر آہستہ آہستہ پاکستان میں جب یہ ہے اینڈ آف فیب آیا, آپ کو پتا ہے 3-4 مارچ کو ہماری یہاں پر ہوئی تھی, یہ جب ہوئی تھی 5 مارچ تک 6 مارچ تک, جب ہم لوگوں نے کرونا وائرس پہ جو ہے اپنا سیمینار بھی کیا تھا, جو پوسٹر پریزنٹیشن ہوئی تھی بچوں آپ لوگوں کی. تو پوسٹر پریزنٹیشن کے بعد آپ کو پتا ہے 1 ہفتہ تقریباً میرے خیال سے آپ لوگ آئے ہیں, 1 ہفتہ آئے ہیں, تو اس کے فوراً بعد آپ لوگوں کو چھٹیاں ہوں گی ہیں. مس یوز کیا گیا, آف کورس کیا گیا, کیوں نہیں. یہ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوئی ہے کہ پاکستان میں اب کیسز بہت کم ہونا شروع ہو گئے ہیں. اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت ہے. آپ لوگ بچے شکرانے کے نفل پڑھا کریں اس کے لیے. پتہ ہے ہم لوگ کتنا ورڈ تھے, یو ور اسٹیئنگ ایٹ یور ہوم, لیکن جو باہر جاتا تھا میں کہتی تھی وہ بہت مشکل تھا اس کے لیے. تو میں مینٹلی اسٹریس میں آگے ہوئے تھے ہم لوگ, تو بہت برے حالات تھے, بہت زیادہ برے حالات تھے. ابھی تو ہم لوگوں کی تھوڑی فیئر فل اتنا نہیں ہوتے ہم لوگ, کافی ہمارے جو ہے فیئر کم ہو گیا ہوا ہے اس سے کرونا سے, کیونکہ ہم لوگ تو باہر نکلتے ہیں نا ڈیلی بیسس میں, آنا جانا ظاہری سی بات ہے. پھر راستے میں سے کوئی فروٹ پرچیز کرتی ہوں میں جاتے ہوئے, کوئی گروسری کرنی ہوتی ہے مجھے جاتے ہوئے, اور جو ہے وہ ابھی یہ جس طرح پیکج کروانی ہوتے ہیں انٹرنیٹ سے آپ لوگوں کے لیکچر دینے کے لیے, تو یہ سارا کچھ مجھے کروانا پڑتا ہے نا. تو وہ وہاں جانا سب کے تو انٹریکشن ہوتا ہے, ظاہر سی بات ہے. دروازے کو ہاتھ لگا, دروازہ کھولا بند کیا, ہر کسی کے پاس گئی, یہ نہ ہو اسی میں اسی کو کرونا نہ ہوا, اسی کو کرونا نہ ہوا ہو. تو وہ گلوز بھی پہنے ہم لوگوں نے, ماسک بھی پہنے, 2-2 3-3 ماسک لگانے ہیں. اور بہت میں کہتی ہوں, لیکن ابھی جو ہے صورتحال کافی شکر ہے اوور کم کر لیا ہے الحمد للہ. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس طرح سے نہیں ہے ہم لوگوں کا ابھی, اس طرح سے فیئر اس طرح سے نہیں ہے, اب کم ہو گیا. مطلب جیسے پہلے 2-2 3-3 ماسک یا 95 ماسک پہنتے تھے, اب ایک ہی ماسک پہنا ہوا ہوتا ہے. گلوز بھی نہیں پہنتے تھے, اب تو گلوز بھی پہنتے تھے. اتنا خریدا ہم لوگوں نے یہ سارا کچھ, تو اللہ چلیں جی کوئی بات نہیں, اللہ کا شکر ہے. کہاں سے بات کہاں پہنچ گئی ہماری, کہاں سے شروع ہوئی تھی؟ ہاں اکنامک سے شروع ہوئی تھی. ٹھیک ہے, کہ اکنامکلی جو ہے وہ بہت پیچھے رہ جاتے ہیں یہ ساری چیزیں. ٹھیک ہے, وی ڈونٹ ہیو سفیشینٹ سپلائی آف پارٹ ڈیو ٹو فلوئنگ ریزنس. کہتے ہیں ہمارے پاس انسفیشینٹ سپلائی کیوں ہے, ٹھیک ہے, اس کی انرجی کی. تو اس کی کچھ ریزنز ہیں جسے ہم دیکھ سکتے ہیں. فرسٹ وی جنریٹ الیکٹریسٹی فرام واٹر. کہتے ہیں ہم پانی سے جو ہے وہ الیکٹریسٹی لیتے ہیں. ٹھیک ہے, آئل سے, کول سے اینڈ گیس سے. واٹر از دا چیپسٹ سورس آف پروڈکشن. سب سے سستا جو سورس ہے نا وہ الیکٹریسٹی
کا وہ کیا ہے ڈیم ہے ہمارے پاس جو کہ نہیں ہے ہمارے پاس. وی ہیو فیل ٹو بلڈ کالا باغ ڈیم. کہتے ہیں کالا باغ ڈیم بنانے میں ہم ناکام ہو گئے. ہیڈ اٹ بین بلڈ کہتے ہیں کیا یہ بنا جا چکا ہونا تھا. the power supply would have been in plentiful and at the same time it would have been cheap. ٹھیک ہے. تو کیا کہتے ہیں ہونی چاہیے پلینٹیفل بہت زیادہ پاور سپلائی جو ہونی چاہیے تھی ہمارے پاس سیم ٹائم پر ہی اٹ وڈ ہیو بین چیپ. تو پھر ہمارے پاس بجلی سستی ہوتی. سیکنڈ دا الیکٹریسٹی جنریشن بائی کول. کہتے ہیں کوئلے سے بھی جو ہے الیکٹریسٹی جو ہے وہ جنریٹ کی جا رہی ہے. گیس سے بھی آئل سے بھی ویری کوسٹلی لیکن یہ بہت مہنگی پڑتی ہے. دا الیکٹریسٹی پروڈیوسز بائی دیز ایلیمنٹس از کالڈ تھرمل پاور. اس کو تھرمل پاور کا کہتے ہیں. دا سیٹنگ اپ آف تھرمل پاور اسٹیشنز از ہائیلی ایکسپینسو فار اے ڈیولپنگ کنٹری. کہتے ہیں ابھی ڈیولپنگ کنٹری ہے نا پاکستان تو اس کو جو ہے پروگرس کر رہا ہے اب یہ. ٹھیک ہے آن دا وے آف پروگرس. تو کیا کہتے ہیں کہ اس وہاں پر جو تھرمل پاور کے اسٹیشنز ہیں وہ لگانا بہت زیادہ مشکل ہے. ٹھیک ہے لائک آرس ہماری طرح ہی. دا الیکٹریسٹی سپلائی دا تھرمل اسٹیشنز از ناٹ افورڈیبل فار دا کنزیومرز. کہتے ہیں بالکل بھی افورڈیبل نہیں ہے کنزیومر کے. اٹ از ناٹ ایون سوٹیبل فار دا کمپیٹیٹیو انڈسٹری آف دا کنٹری. اور کنٹری انڈسٹری کی کنٹری کے لیے بھی بہت زیادہ جو ہے وہ مشکل چیز ہے. ٹھیک ہے تو آپ اب یہ دیکھ لیں آپ لوگ کے اس کے لیے چیزیں بڑی جو ہے وہ مشکل ہے کیونکہ پاکستان از اے پروگریسو کنٹری. ابھی جو ہے ڈیولپنگ کنٹری ہے اس کی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی ہے. ٹھیک ہے اب واٹر از دا چیپسٹ سورس. ٹھیک ہے واٹر ہی جو ہے وہ سب سے سستا ذریعہ ہے. ٹھیک ہے تو وہ بھی ابھی تک نہیں ہوا یہاں پر یہ سارا کچھ. نہیں بننا چاہیے کالا باغ ڈیم. کیوں کالا باغ ڈیم کیوں نہیں بننا چاہیے بھائی؟ جی کیوں نہیں بننا چاہیے کالا باغ ڈیم؟ نرجس نے لکھا ہے کہ بننا چاہیے یا پتہ نہیں کیا لکھا ہے کہ کراچی میں آج کل بہت پانی ہے میم بجلی بن جائے گی کا. یہی تو کہا تھا کہ ڈیم بنا ہوا ہوگا ہمیں ان کو بننے کی ضرورت نہیں پڑے گی. یہاں پر بارشیں اتنی ہوتی ہے اللہ کی رحمت اتنی ہوتی ہے اللہ کا کرم ہی اتنا ہوتا ہے کہ ڈیم سے ہمارے خود ہی بھر جاتے ہیں بھائی. سیلاب آ جاتے ہیں ان کو سب کو روکنے کے لیے ہم لوگوں نے یہ سارا کچھ کیا تھا. اتنے پیسے بھی اکٹھے کیے جسٹس ثاقب نثار نے اور پھر کچھ بھی نہیں بنا. افسوس ہوتا ہے انتہائی افسوس ہوتا ہے. اور یہ سارے جو پروجیکٹس ہیں نا یہ ایسے ہیں جن کو جو ہے وہ ایئرز میں کرنے کی ضرورت نہیں ہے منتھس میں نہیں بلکہ ڈیز میں کمپلیٹ ہونے کی ضرورت ہے ان کو. یہ سارے پروجیکٹ ایسے ہیں. تو گورنمنٹ کیا کر رہی ہے صرف آٹا مہنگا کر رہی ہے دالیں مہنگی کر رہی ہے مہنگائی میڈیسنز مہنگی ہو رہی ہیں ٹریٹمنٹ مہنگے ہو رہے ہیں. ہر چیز صرف جو ہے وہ انفلیشن پہ جا رہی ہے. ہائی پرائسز ہیں ہر چیز کے لیکن جو ہونا چاہیے وہ کچھ نہیں ہے. ہاں مینجمنٹ ٹھیک نہیں ہے. افسوس ہوتا ہے بہت زیادہ. تھرڈ ہے وی کین پروڈیوس الیکٹریسٹی بائی نیوکلیر انرجی. نیوکلیر انرجی تو اور سے اس سے بھی زیادہ مہنگی ہوگی. نیوکلیر پاور اسٹیشنز آر ناٹ ایزی ٹو سیٹ اپ. The nuclear reactors are very costly. The Western countries utilize nuclear energy as a major source of energy. In France, 80% of energy is produced by nuclear reactors. This is not possible in Pakistan. ٹھیک ہے وہ تو ڈیولپڈ کنٹری ہے ویسے بھی وہاں پر جو ہے وہ زیادہ لوگ جو ہے نا وہ کیا کرتے ہیں یہ جہاں پر سن لائٹ زیادہ ہوتی ہے نا وہاں پر وہ اس کا جو ہے وہ الیکٹریسٹی اس سے پروڈیوس زیادہ کرتی ہیں. کیا کہتے ہیں اس کو سولر پینل لگائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے یہاں پر بڑی دیر بعد ساری چیزیں آتی ہیں اور وہ پھر اتنی مہنگی ہوتی ہیں کہ ہر کوئی افورڈ نہیں کر سکتا. اوکے we suffer from shortage of electricity due to flowing reasons. Also کہتے ہیں ہم سفر کر رہے ہیں electricity کو due to flowing reasons ان reasons کی وجہ سے. The demand of electricity increases due to the electrification شاید لکھا ہوا تھوڑا سا مسنگ ہے آف ولیجز. کیا کہتے ہیں ہم ڈیمانڈ الیکٹریسٹی کی جو ہے وہ اب ولیجز میں جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. کہتے ہیں کچھ ریزنز ہیں جس پر ہم
الیکٹریسٹی کی جو شارٹیج ہے اس کو وی سفر فرام شارٹیج آف الیکٹریسٹی ڈیو ٹو فلوئنگ ریزنس. کہتے ہیں یہ ریزنس ہیں جس کی وجہ سے ہم زیادہ الیکٹریسٹی کی شارٹیج ہوتی ہے. اب یہاں پہ میرا ہی نام نہ آ جائے کہ میم کے گھر میں بھی اتنی الیکٹریسٹی یوز ہوتی ہے, اس وجہ سے ہمیں فیس کرنا پڑتا ہے. The demand of the electricity increases to the electrification of villages. کہتے ہیں villages میں بھی اب ہر گاؤں دیہات میں بجلی پہنچ چکی ہوئی ہے, وہاں پہ بھی ڈیمانڈ بڑھ گیا ہے. The new housing colonies, نئی housing colonies بن گئی ہوئی ہیں, also need for the domestic use, ان کو بھی domestic use کے لیے چاہیے. This has increased the demand of the electricity. یہ سب چیزوں نے electricity کی ڈیمانڈ کو بڑھا دیا ہے. The use of electricity increases in summer. کہتے ہیں گرمیوں میں واقعی electricity کی جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے. The use of conditioners is increasing every year. The consumption of electricity increases as compared with its generation. The measures to save energy have badly failed. The business centers, hotels, roads and the streets are lit up during night hours. ہاں ہاں دیکھا اصل میں کیا شارٹیج کی وجہ کیا ہوتی ہے. یہ دیکھیے بزنس سینٹرز, ہوٹلز ہو گئے, روڈز ہو گئی, اسٹریٹ لائٹس ہوگی, ان کو جو ہے وہ جلایا جاتا ہے. شاپنگ مالز دیکھیں کتنی لائٹیں وہاں پہ جلی ہوتی ہیں, برانڈز والوں نے کتنی لائٹ جلائی ہوتی ہیں اپنے برانڈ چمکانے کے لیے. People use electricity as generously as possible, اور لوگ بھی وہ جنرسلی یوز کرتے ہیں. The entire nation suffers from indiscipline. تمام جو ہے وہ نیشن انڈسپلن ہو کے رہ گیا. اور lights are always on in the houses, اور گھروں میں بھی زیادہ جو ہے وہ چلائی جاتی ہیں. We can light against energy crisis by adopting the following measures. میم جی ٹھیک ہی کہتی ہیں, میم جی کبھی غلط بھی کہتی ہیں آپ لوگوں کو. دی جنریشن آف دا الیکٹریسٹی کین بی انکریزڈ بائی سیٹنگ اپ مور پاور اسٹیشنز. کہتے ہیں زیادہ پاور اسٹیشن لگانے سے جو ہے وہ ختم کی جا سکتے ہیں. وی شوڈ بلڈ مور ڈیمز ٹو اسٹور واٹر ان آرڈر ٹو پروڈیوس الیکٹریسٹی ایٹ چیپ کاسٹ. نیوکلیئر انرجی شوڈ بی یوزڈ ان میجر سورس آف انرجی. دا گورنمنٹ شوڈ, یہ تو مجھے لگتا ہے وہی ہیں ساری چیزیں. ہاں اچھا, ہاؤ وی اوور کم, ٹھیک ہے, کس طرح سے اوور کم کیا جا سکتا ہے. دا گورنمنٹ شوڈ انڈر ٹیک سرچ ٹو فائنڈ دا ویز ٹو مین جنریٹ more power by cheap source. Solar energy can be used a man of source of energy. دیکھا main source of energy, دیکھا solar energy بھی بہت اچھی ہے, water energy اور solar energy بھی بہت اچھی ہے. اکثر تمثیل آپ کیوں نہیں پنکھے بھی چلا رہے ہیں؟ A campaign on electronic media should be started to save energy by the means. کہتے ہیں ایک کمپین چلانی چاہیے, ظاہری سی بات ہے کہ انرجی کو سیو کرنا ہے. Message should be made aware of the true nature of power crisis. All business centers should be closed after 8 o'clock. 8 بجے کے بعد تمام جو ہے یہ بند کر دینی چاہیے malls وغیرہ جو ہیں. اور measures should be held during day time only. میرجز شوڈ بی, میں میرجز پڑھی ہوں, میرجز شوڈ بی ہیلڈ ڈیورنگ ڈے ٹائم. دن میں ہونی چاہیے بھائی شادیاں, رات میں کوئی شادیاں نہیں ہونی چاہیے کیونکہ رات کو لائٹ بہت لگتی ہے. ان دس وے وی کین سیو اے لاٹ آف انرجی. صحیح بات ہے, اب شادی حال بند ہے تو بجلی کتنی بچتی ہوگی نا, اور ریسٹورینٹس بھی بند ہیں تو بجلی کتنی بچتی ہوگی. لاک ڈاؤن تو ابھی بہت زیادہ سخت ہو گیا بچوں. بیٹا ہم نے کہا کب کا ہے, آپ اپنی مرضی سے کیوں لوگ آؤٹ ہو جاتے ہیں آپ کا بچے. محمد فیصل مصطفیٰ اٹھے ہیں آج. بلز اتنے زیادہ ہو گئے ہیں, ایک یونٹ جو ہے لائٹ کا اس نے اتنا مہنگا کر دیا ہے آپ کے لیڈر نے. آپ کو میں بتاتی ہوں, اصل میں نا ہمارے گھروں کے سیٹ اپ اس طرح کے ہو گئے ہیں, مکانات پکے ہو گئے ہیں, ٹھیک ہے, ماربل ہم لوگوں نے لگا لیے ہیں یہاں پر, اور جو ہے وہ سین والے گھر ختم ہو گئے ہوئے ہیں. سٹیز کی میں بات کر رہی ہوں, ٹھیک ہے. اس دن ہم لوگوں نے لینا تھا یہ قربانی کے لیے جانور لینا تھا,
चतरा, ठीक है। हम लोग को किसी ने कहा कि घर में पाली हुई है उन्होंने, वहाँ आप देखने चले जाएँ। मैं चली गई अपनी फैमिली के साथ देखने के लिए, हम लोग गए वहाँ पे कि पसंद आएगा तो चलो ले लेंगे। अब वहाँ पर हम लोग गए, उन्होंने अपने घर का सेटअप इस तरह का रखा हुआ था कि पक्का मकान एक तरफ था उनका, ठीक है, लाइक इतनी वो रिच नहीं थे। जो है टाइल्स नहीं लगी हुई थी, चिप्स का थोड़ा सा पोर्शन था उनका जहाँ पर उनका रेजिडेंस एरिया था। आगे जो था उनकी कच्ची जगह थी बहुत ज्यादा, सेन जो था उनका कच्चा था, मट्टी का था, ठीक है, लेकिन मट्टी पाँव को नहीं लग रही थी इस तरह से, ठीक है। पता नहीं वो क्यों नहीं पाँव को लग रही थी, मुझे बाद में पता चला, मैं मेरी साइड पे इतना गई नहीं हूँ, ठीक है। तो वहाँ पर उन्होंने चारपाइयाँ बिछाई हुई थी, ठीक है, और एक पेडेस्टल फैन लगाया हुआ था, और फिर और आगे थोड़ा सा कच्ची जगह थी, वहाँ पर उन्होंने वो बना के ना शेड सा, तो वहाँ पर वो सारे अपने बकरे बांधे हुए थे, छतरे बांधे हुए थे, ठीक है, रैबिट्स भी थे वहाँ पर, और इस तरह की चीजें थी। अब हम लोग वहाँ पर, आप यकीन करें, घर से हम एसी में गए हैं, ठीक है, एसी वाली गाड़ी में गए हैं। अब जब वहां जाके निकले हैं ना हम लोग, हमने कहा हाय अल्लाह कितनी गर्मी में बैठे हुए हैं ये लोग, एकदम से दिल को इस तरह से हुआ। आप यकीन करें, हम उन्होंने हमें चारपाइयों पे बिठाया, बगैर बिस्तर के चारपाई थी, ठीक है, और पेडेस्टल फैन दूर करके लगा हुआ था। मैंने कहा मियाँ तो बहुत हम कहते अच्छा चलो बैठते हैं, देखते हैं ना जानवर तो वहां पर जब हम लोग बैठे ना, आप यकीन करें गर्मी का इतना सा भी एहसास नहीं हुआ हम लोगों को कि गर्मी भी है। शाम का वक्त था वैसे, कि धूप भी है, ठीक है। तो यानी पाँव को कोई मट्टी भी नहीं लगी, कुछ भी नहीं, हालांकि वो कच्ची जगह थी, मट्टी का इस तरह का नहीं था। तो आगे जाके वो बकरे भी, वहां पे कोई स्मेल नहीं आ रही बकरों से, हालांकि उन्होंने अपना किया हुआ था जो समझ आए आप। तो वो जो उसकी भी बिल्कुल भी स्मेल नहीं थी, ना ही ये जो वो फूड खाती हैं उसका वो चारा वगैरह, उसकी भी बिल्कुल, उसके फूड की भी कोई स्मेल नहीं थी, ना ही उनके जो है वो अ, उसकी स्मेल थी, ठीक है। तो मैं इतना हैरान हुई, हम लोगों ने जाकर देखे, बहरहाल हम लोगों को पसंद आ गया। तो शतराना, तो फिर वो हम लोगों ने ले लिया, लेकिन मैं इनफैक्ट कहने की मेरी बात ये है, एक मैंने क्यों ये स्केच पेश किया है आप लोगों के सामने, कि शहरों में जो है वो पता नहीं घर इस तरह के बन गए हुए हैं कि गर्मी ज्यादा होती है या क्या वजह, वो लोग आराम से, आप यकीन करें, हम वहाँ 1 घंटा बैठे रहे हैं, उनकी लेडीज से बातें करते रहे हैं और सारा सेटअप देखते रहे हैं, लेकिन जरा भी हम लोग को गर्मी का एहसास नहीं हुआ कि गर्मी, हवा नहीं चल रही थी। लेकिन ये देखे कि इतनी ठंडी जगह थी, इतनी अच्छी और खूबसूरत थी। तो जैसे ही घर में आए वो बकरे साहब को लेके हम लोग, वो जनाब उसके जो स्मेल आए, जो उसके फूड की भी स्मेल आना शुरू हो गई, हर चीज। मैंने कहा वहां कुछ भी नहीं था ऐसा, पता नहीं वहां क्यों नहीं था, मेरी तो समझ से बाहर है। तो घर आते ही जो है वो बस इस तरह की सारी सूरत हाल पैदा होगी, लेकिन ये कि अब घरों के सेटअप भी इस तरह के हो गए हैं। हाँ बिल्कुल सही बात है, बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है, जाहिर सी बात है, उन्होंने वो जो अपना एरिया वो सारा मट्टी वाला बनाया हुआ था, तो जाहिर सी बात है कोई स्पेशल मट्टी से वही बनता होगा ना। लेकिन यहाँ घरों के सेटअप शहरों के इस तरह के हैं, पता नहीं क्या बस अजीब सी है। वहां पर सुकून था, कोई इंटरनेट नहीं, कोई मोबाइल नहीं, किसी के बच्चे ने टैब नहीं पकड़ा हुआ। यहाँ तो हमारे अजीब ही बीमारी लगी हुई है सबको, मुझे समेत। कि मोबाइल पकड़े हुए हैं, टैब पकड़े हुए हैं, वहां भी यकीन करें बहुत सुकून था उनके वहां पर। बच्चे भी थे तो ऐसे खेल रहे हैं, आराम से बैठे हुए हैं, अपने बड़ों के पास बैठे हुए हैं, जिस तरह हम अपने चाइल्डहुड में अपने बड़ों के पास बैठते थे, उनकी बातें सुनते थे। अब तो किसी के पास टाइम ही नहीं है, एक दूसरे के पास बैठने का टाइम नहीं है, टाइम नहीं है, जल्दी बोलो क्या कहना है। चले आप लोग मुझे अपनी पिक्चर्स उतार के भेजिएगा, ठीक है, फिर हम आएंगे। हाँ पक्के मकान पक्के दिल होते हैं। हाँ ये ला, गाँव में भी इतनी गर्मी होती है, नहीं भैया पंखे लगा के बैठा करें, इतनी गर्मी है। तो फिर आप लोग बेटा वो पिया करें, लस्सी वगैरह पिया करें, फिर वो कहते हैं हाँ जी बकरा जो है ना वो पानी नहीं पीता। वो लस्सी पीता है, नमकीन लस्सी पीता है, शक्कर कोला पीता है, इस तरह की चीजें खाता पीता है बकरा जो है। तो वो शक्कर कोला, कच्ची लस्सी, इस तरह की अब चीजें उसको कल बना के दी हैं हम लोगों ने। लेकिन वो सुकून था। लेकिन अभी गर्मी है, बच्चों आप लोग नहाया करें 2-2 3-3 दफा,
چلیں اب میں اٹینڈنس سے لوں، بہت باتیں ہو گئی ہیں، ساتھ میں انرجی کرائسس بھی پڑھ لیا آپ لوگوں نے، اس کو بہت اچھے سے یاد کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ خوش رکھے، اچھی اچھی سی عید گزاریں آپ لوگ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، آپ میرے لیے دعا کریں، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ ٹھیک ہے بیٹا، آپ لوگ اپنی اٹینڈنس بولتے جائیں آپ لوگ۔ عائشہ پریزنٹ ہے؟